बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम है डॉक्टर नुमान अहमद। हमारी बॉडी से बहुत ज़्यादा फ्लूइड बाज़ औक़ात लूज़ हो जाता है। फ्लूइड के लूज़ होने की वजह से हमारे बाल हेयर जो होते हैं वो वाइट हो जाते हैं, ग्रे हो जाते हैं। साथ में हमारी बॉडी में बहुत ज़्यादा वीकनेस आ जाती हैं। उन वीकनेस को क्योर करने के लिए आपके साथ एक मेडिसिन शेयर की जा रही है जिसका नाम एसिड फॉस है। एसिड फॉस का हमारी बॉडी पर एक्शन क्या होता है, सारी चीज़ें, और एसिड फॉस की पोटेंसी क्या ली जाए, कैसे ये आपके प्राइवेट पार्ट को स्ट्रॉन्ग करती है और कैसे आपकी कमज़ोरियों को ठीक करती है। अगर आपकी वाइटल फोर्स बॉडी हमारी से कम हो जाती है, वाइटल फोर्स कम होने से रिजल्ट्स ये निकलते हैं कि हमारा जिस्म बिल्कुल तवाना नहीं रहता, हमारे जिस्म के अंदर कमज़ोरी लाहक हो जाती है। हमारे मखसूस हिस्सों के अंदर से जब मखसूस तरह के फ्लूइड निकल जाते हैं, उन मखसूस तरह के फ्लूइड के निकलने की वजह से हमारी बॉडी बहुत ज़्यादा डल हो जाती है। हम चीज़ों को वैसे डील नहीं कर पाते जैसे नॉर्मल लाइफ में डील करते हैं। बाज़ औक़ात ऐसा होता है कि मास्टरबेशन एक्सेस करने की वजह से जवानी के अंदर कुछ ऐसे काम हम कर बैठते हैं जिसकी वजह से हमें बाद में रिज़ल्ट्स मिलते हैं, चूँकि बॉडी से फ्लूइड बहुत ज़्यादा लूज़ हो चुका होता है। बालों के वाइट होने की सबसे बड़ी वजह, जो जल्दी वाइट हो जाते हैं और यंग एज के लिए, और यंग एज में जो बहुत जल्दी वाइट होते हैं, उनकी यही वजह होती है कि आपकी बॉडी से प्रोटीन की ख़ासी मिक़दार लूज़ हो जाती है। आपके बाल प्रोटीन से मिलकर बने होते हैं और अमाइनो एसिड्स प्रोटीन के बिल्डिंग ब्लॉक्स होते हैं। अगर आपकी बॉडी से अमाइनो एसिड्स लूज़ होना स्टार्ट हो गया तो आप समझ लीजिए आपके बाल भी गिरना स्टार्ट हो जाएंगे, आपका हेयर लॉस हो जाएगा, आपके पेल्विक फ्लोर मसल स्ट्रांग नहीं रहेंगे, आपको इरेक्टाइल डिसफंक्शन हो सकता है, आपको प्रीमेच्योर इजैकुलेशन हो सकता है। ये सारी प्रॉब्लम्स उस सूरत में लाहिक हैं जब आपके ब्रेन के सिम्टम्स और एसिड फॉस के सिम्टम्स मैच हो जाएं, तो आपको समझना चाहिए कि अब आपकी मेडिसिन एसिड फॉस है। हम उसके जनरल चीज़ों की बात कर लेते हैं कि एसिड फॉस को क्रॉनिक डिजीज़ के लिए भी इस्तेमाल किया जाता है। एसिड फॉस को आप हेयर फॉल के लिए भी इस्तेमाल करते हैं। अगर फ्लूइड हमारी बॉडी से ज़्यादा रिलीज़ हो चुका है उसके लिए भी इस्तेमाल करते हैं। अगर आपको गैस्ट्रिक प्रॉब्लम्स हैं, पेट फूला हुआ रहता है, उसके लिए भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर हमें ट्रोमा है या ग्रीफ रहता है, सौरो है, गम है, उस गम के केस में भी बाज़ औक़ात ऐसा होता है कि कुछ लोग मोहब्बत में नाकाम हो जाते हैं, उसकी वजह से उन्हें बहुत ज़्यादा शदीद गम रहता है और वो गम उनके एंड एज तक जारी रहता है। ऐसे प्रॉब्लम में भी आप एसिड फॉस का इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके अलावा वीकनेस हो जाती है, जैसा कि आपको पहले बताया गया है कि आपकी बॉडी में जो फ्लूइड होता है, जो प्लाज्मा होता है, उसके अगर कमी की वजह से या बॉडी से ब्लीडिंग बहुत ज़्यादा होने की वजह से, हमारी बॉडी से लूज़ होने की वजह से वीकनेस आ जाती है। उस वीकनेस को भी क्योर करने के लिए, बीपी लो होने की वजह से जो वीकनेस आ जाती है उसको भी क्योर करने के लिए मेडिसिन बहुत अच्छा काम कर जाती है। दिमागी अलामात की बात कर लेते हैं तो दिमागी तौर पर ये बंदे कमज़ोर रहते हैं। दिमागी कमज़ोरी की वजह से उन्हें जिस्मानी कमज़ोरी भी आ जाती है और बाज़ औक़ात जो है ये यंग लोगों के अंदर ज़्यादा प्रॉब्लम देखने में आए हैं। इन्फेक्शन इनकी बॉडी में हो जाता है और दिमाग के एरिया में इन्फेक्शन होता है। नज़ला ज़ुकाम काफ़ी ज़्यादा बाज़ औक़ात इन्हें लगने का अंदेशा होता है। बॉडी फ्लूइड लूज़ होने का अंदेशा, परेशानी बहुत ज़्यादा लेते हैं, छोटी छोटी बात की परेशानी लेना स्टार्ट कर जाते हैं और प्यार मोहब्बत के किस्सों जो उनके अंदर उन्हें नाकामी हुई होती है। इसके अलावा सोचने का नज़रिया इनका बहुत ही डिफरेंट हो जाता है, लोगों से बहुत ज़्यादा मुख्तलिफ सोचते हैं, लोगों की सोच इनकी सोच से मैच नहीं होती। हाँ, आंसर्स अगर इन्होंने देने हो तो बिल्कुल एक्यूरेट और करेक्ट देते हैं। अगर आपने कोई इनसे सवाल पूछा है तो उसका आंसर देने में बिल्कुल एक्यूरेसी के साथ काम लेंगे, लेकिन ये लोगों को नज़रिया देखने का इनका और सोचने का नज़रिया बिल्कुल अलग हो जाता है। थोड़े थोड़े कंफ्यूज रहते हैं, दुनियादारी के मामलात के अंदर ये उलझ नहीं पाते, ख़ुद को अलग थलग रहना पसंद करते हैं, जवाब सही देते हैं, इलाज नहीं करवाना चाहते। इनको यूँ लगता है कि इनकी बॉडी अब मुकम्मल तौर पे ख़त्म हो चुकी है, इनकी बॉडी के अंदर कोई भी ऐसी चीज़ मौजूद नहीं है जिसकी वजह से इन्हें कोई हेल्प हो सके इनकी पावर को गेन करने में। इनकी पावर आहिस्ता आहिस्ता जाती रहती है। जब पावर इनकी बॉडी से ख़त्म होना स्टार्ट होती है, ये अपने आप को एक उलझन में, एक परेशानी में शिकार पाते हैं। अगर आँखों की अलामात की बात की जाए तो ऑप्टिक डिस्क्स जो होती हैं उनके अंदर वीकनेस आ जाती है, इन्हें धुंधलापन नज़र आता है, कॉर्निया और आइरस के अंदर कमज़ोरी आ जाती है और ठीक से इमेज नहीं बना पाते, इमेज बनाने में कोई ना कोई गड़बड़ हो जाती है। अगर आप बात करें दोस्तों चेस्ट के एरिया की, तो चेस्ट के एरिया के अंदर भी इन्हें कुछ ना कुछ प्रॉब्लम्स रहते हैं। अगर प्राइवेट पार्ट्स की बात करते हैं तो उसमें बहुत ज़्यादा सर्दपन आ जाता है, ठंडापन रहता है, इनकी बॉडी बिल्कुल ठंडी हो जाती है। जेनिटल ऑर्गन के अंदर भी कुछ खराबियाँ आ जाती हैं। प्रीमेच्योर एजैकुलेशन के साथ साथ इन्हें इरेक्टाइल डिसफंक्शन होता है, क्योंकि इनको ये लगने लग जाता है कि इन्होंने बहुत ज़्यादा मास्टरबेशन की है, उसकी वजह से इनकी बॉडी बहुत कमज़ोर हो चुकी है। अब ये मज़ीद एक्टिविटीज़ परफॉर्म करने के बिल्कुल अहल नहीं है। ऐसे केसेस में आपको एसिड फॉस को सहारा लेना चाहिए।
ایسڈ فاس کی مین پوٹینسی جو ہے وہ معنی رکھتی ہے کہ آپ ایسڈ فاس کو کتنی پوٹینسی میں لیتے ہیں۔ جب بھی آپ ایسڈ فاس کو یوز کرتے ہیں، پوٹینسی کے بارے میں آپ کو لاسٹ میں بتایا جائے گا۔ اسی طرح پیٹ کے ایریا کی اگر بات کریں تو اس میں بھاری پن رہتا ہے، یوں لگنے لگ جاتا ہے کہ پیٹ آپ کا بہت زیادہ پھولا ہوا ہے، پیٹ کے اندر گڑبڑ رہتی ہے، عجیب سی آوازیں پیٹ میں سے آتی ہیں، ایسے کیسز میں آپ کی میڈیسن ایسڈ فاس ہوتی ہے۔ آپ کو یوں لگنے لگے کہ کھٹی چیزیں کھانے سے آپ کی ہیلتھ بہتر ہوگی، لیکن جو ہی آپ کھٹی چیزیں کھائیں آپ کی جسم کے اندر گڑبڑ آ جائے، آپ کے اسٹامک کے اندر ڈس آرڈر آ جائے، ایسے کیسز میں بھی آپ ایسڈ فاس کو دیکھنا چاہیے۔ باڈی میں اوور گروتھ ہو جاتی ہے کسی پارٹ کے اوپر بھی، آپ کے مخصوص حصوں کے اوپر اوور گروتھ ہو جاتی ہے، وارٹس نکل آتے ہیں، موقع نکل آتے ہیں، مسے نکل آتے ہیں، یا سینسٹیوٹی بہت زیادہ پیدا ہو جاتی ہے۔ ایسی سینسٹیوٹی کو بھی ریزالو کرنے کے لیے، ٹھیک کرنے کے لیے ایسڈ فاس ایک اچھا کام کرتی ہے۔ ڈیزائر بہت زیادہ کم ہو جاتی ہے، ہمیں یوں لگتا ہے کہ ہماری ڈیزائر اپنے پارٹنر کے پاس جانے کی بالکل ختم ہو چکی ہے، لبیڈو ختم ہو چکی ہے، ہمیں شہوت بالکل بھی نہیں آتی، اور ساتھ میں ہمارا پارٹ جو ہے ایکسیس آف سیمن کی وجہ سے لوز ہو چکا ہے، اس کی اندر کہیں نہ کہیں کوئی خرابی آ چکی ہے۔ لوز آف باڈی فلوئڈ کی وجہ سے بھی ہمیں یہ خرابیاں دیکھنے میں آ سکتی ہیں۔ اگر آپ کی باڈی میں بلڈ بھی لوز ہو جاتا ہے، بعض اوقات ایسا ہوتا ہے کہ باڈی سے ایکسیس آف فلوئڈ کی صورت میں بلیڈنگ ہو جاتی ہے اور بلڈ لوز ہو جاتا ہے، لیکٹیشن والی مدر کے اندر بھی یہ پرابلم دیکھنے میں آئے ہیں۔ ایسے کیسز میں بھی اس میڈیسن کو اچھے سے یوز کیا جا سکتا ہے۔ ان میڈیسن کو کبھی بھی آپ لیتے ہیں تو اپنے قریبی ہومیوپیتھک ڈاکٹر کے ساتھ مشورے کے ساتھ ان میڈیسن کو کنٹینیوسلی آپ 3 مہینے تک اگر لیتے ہیں تو آپ کی باڈی کے سارے سمٹمز نارملائز ہونا سٹارٹ ہو جائیں گے۔ ہم چونکہ بہت دور ہوتے ہیں، اس وجہ سے آپ کو ٹائملی گائیڈ نہیں کر سکتے، اس لیے آپ سے کہا جاتا ہے کہ میڈیسن جو ہم بتا رہے ہوتے ہیں آپ وہی لیا کریں، آپ دیکھ لیا کریں میڈیسن کے سمٹمز اور آپ کے سمٹمز میچ ہوتے ہیں۔ جب آپ کو لگے کہ آپ کے دماغی سمٹمز اور 4-5 اور سمٹمز میچ ہو گئے ہیں تو آپ اس میڈیسن کو لے لیں۔ آپ کے پارٹ کے اندر سرد پن اگر محسوس ہو رہا ہے آپ کو، اور لگتا ہے کہ بہت زیادہ ویکنس ہے پیلوک فلور مسلز کے اندر، اور پیلوک مسلز کے اندر بہت زیادہ کمزوری ہے، ایسے کیسز میں آپ کو بے دریغ اس میڈیسن کا استعمال کرنا چاہیے اور صلاح لینی چاہیے۔ اگر آپ ہمیں بھی فون کرتے ہیں، آپ مشورہ مانگتے ہیں تو آپ کو بیسیکلی مشورے دیے جاتے ہیں۔ کچھ میسیجز ایسے ہوتے ہیں کافی دیر تک پڑے رہتے ہیں، اس کے لیے آپ لوگوں سے سب سے معذرت پرسنلی بھی کی جاتی ہے اور انہیں آن ایئر بھی کر لیتے ہیں، تاکہ ہم اپنے ٹائم کو مینیج کر پائیں اور مینیج کرنے کے بعد آپ کو ٹائملی ان کے رپلائی دے پائیں۔ اس لیے آپ میڈیسن کو اگر لیتے ہیں تو اس کے بیسک پریکاشنز کو مد نظر رکھیں۔ ایسڈ فاس آپ جب بھی لیتے ہیں تو آپ کو چاہیے کہ ایسڈ فاس یا تو 3x میں یوز کی جائے، یا 30 پوٹینسی میں یوز کی جائے، یا 200% پوٹینسی میں یوز کی جائے۔ بعض اوقات تو ایسا ہوتا ہے کہ ہماری باڈی کے اندر اتنی ویکنس آ جاتی ہے کہ وائٹل فورس بالکل ختم ہو جاتی ہے، ہم 2 میڈیسن کا کمبینیشن دیتے ہیں، کالی فاس اور ایسڈ فاس۔ ایسڈ فاس اور کالی فاس دینے سے باڈی کے اندر فاسفوریکم کی مقدار بڑھ جاتی ہے، زیادہ ہو جاتی ہے، اور ایسے کیسز میں آپ کے پیلوک فلور مسل اتنے اسٹرانگ ہو جاتے ہیں کہ آپ کو فیل ہی نہیں ہوتا کہ آپ کو اریکٹائل ڈسفنکشن کا ایشو بھی کبھی رہا تھا۔ اور ایسے ہی آپ کے ڈھیلے پن کے پرابلمز ہوتے ہیں جو کہ بہت زیادہ ہے، ایسے کیس میں آپ کو سی ایم میں سے یوز کرنا چاہیے۔ 3x میں اگر آپ لے رہے ہیں تو آپ کو چاہیے کہ اس کے 2 ڈراپ ڈائریکٹلی آپ زبان پہ ٹپکائیں، آپ کے اسٹامک کے ایشوز ہیں اور باقی ریلیٹڈ پرابلم ہے وہ آہستہ آہستہ کیور ہو جائیں گے۔ اگر آپ 30 پوٹینسی میں یا 200 میں لیتے ہیں تو میں تو اسے وارٹس کے لیے بھی یوز کرتا ہوں، مسوں کے لیے۔ 3 میڈیسنز ہیں، ایک ایسڈ فاس لی جاتی ہے، ایک کاسٹیکم لی جاتی ہے، اور اس کے ساتھ ہم تھوجا اپلائی کرتے ہیں۔ تو ان کے استعمال سے آپ کی باڈی کے اندر جو اوور گروتھ ہوئی ہوتی ہے وہ بھی ٹھیک ہو جاتی ہے۔ بعض اوقات ہم ایسڈ فاس کی بجائے ایسڈ نائٹرکم لے لیتے ہیں۔ اس طرح آپ کے جسم کے جتنے بھی پرابلمز ہوتے ہیں جو کہ آپ کو فلوئڈ کے لوز ہونے کی وجہ سے اور ماسٹربیشن کی وجہ سے آئے ہوتے ہیں، وہ آہستہ آہستہ کیور ہونا سٹارٹ ہو جاتے ہیں۔ اسی کے ساتھ دوستوں مجھے اجازت دیں، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔